मैं जनाब के सामने मुख्तसर जे टाइम जिक्र आले मोहम्मद पेश कर दा और तवक्को रखदा जे तकलीफ कर रहे सारे इबादत समझ के आयो खुदावंद कदूस कलाम मुकद्दस फुरकान अल हमीद दे अंदर इरशाद फरमांदे मालिक आदे मैं कुछ ओ बणाएं जेड़े जान दे कुछ ओ हन जेड़े नहीं जान दे क्या हजरत इंसान तू हर कै को बराबर समझदा यानी जे मखलूक बनाई हो ऐलान पे कर दे लारायब किताब के मैं बनावन वाला पे आखदा के मैं बराबर नहीं बनाए मैं कुछ ओ बनाए जेड़े जान वाले खुदा जले हफ्ते दे सारे दिहाड़े बराबर नहीं बनाए तो बंदे के तू सारे बराबर बना जी अल्लाह ने साल दे 12 महीने बनाए महीने सारे बराबर नहीं जी जमीन चो जड़ी शे पैदा थी अगर गौर करो वो सारी बराबर नहीं पत्थर देखो भाई कोई सड़क लिकनी दे वे नहीं को भावे करोड़ ला के गए जे तेन का बोसा लिया गिदा तेरा हाजी कबूल नहीं कौन कमला है जरा आके भाई वो पत्थर ते सड़क आले पत्थर बराबर है दुनिया दे भाई हैवान बराबर नहीं हूं किथे तेरे रसूल दी सवारी ते किथे अबू जहल दी सवारी किथे नमरूद दी सवारी ते किथे इब्राहिम दी सवारी ओए कमला थोड़ा जा ज़हन ते ज़ोर दे जानवर ऐसे ही हैं जेड़े मैदान माशर च वैसे हैं उन्हां दे वारिस होने या बागां या महारां रब के नाल जन्नत च गिन वैसे तेरे रसूल दी डाची ये मैदान माशर च वैसी नबी आप महार नप के नाल अपने जन्नत आले मकान च गिन वैसी हजरत अली दा ओ घोड़ा जैसे जिंदगी दी अली 63 जंग फता कीती है जिस खैबर अली गार अली को अकाई तू हुकुम रे पिछले पेर मदीने अगले खैबर न होवन त तय अली दी सवारी के जाए घोड़ा हजरत अली दा मैदान माशर च वैसी अली वाग नाप के नाल जन्नत च गन वैसी मेरा शरीफ मजमा त्रीजा घोड़ा वो भी वैसी जाए बुढ़दी दी गरले भेणी को आके आमदन खैर दियो ने फेरा मारा गया अल्लाह थोड़ा बल्ला करे फरमाए त्रोमन लग गए हो त्रीजा साई घोड़ा ओहे जाए बुढ़दी दी गरले हिनक फिराक दी मार के आके आमदन खैर दियो ने फेरा मारे आ गया ने यही मैदान है माशरे च वैसी और वैसी उसे रंग नाल जिवें थोड़े मुर्शिद को लहाया इंदी बाग नाप के हुसैन जन्नत के गिन वैसे चौथा एक उठ वैसी जाए ते सज्जाद शाम दे अमन गुजार के मदीने आए जी हाथ ना बनो अल्लाह वास्ते हाथ ना बनो मैं जल्दी पे कर दा जो कुछ पढ़ सका जी मैं लाख दफा का चौथा वो उठे ते शाम दे अमन गुजार चौथा इमाम दुनिया तो टुर गए ना जन्नत उल पक्की कबर बन गई है लावे दे बाद थोड़े पंजे इमाम को एक बंदे दसाए सरकार हुआ उठे सरकार दी कबर से मत्था ला के रोंदा बैठे इमाम आए प्यार करके गिन गए लादे दे बाद वत नौ कराए तो ना पंजवा इमाम रिवायत कर दे दूसरी बार मां आया तो सर मेरे प्यो दी कबर ते हैवान दरू परवाह कर चौथा उठे जरा मैदान माशर च बैठे तो सारे बंदे सियाने बैठे हो भाई दुनिया दे जेले हैवान बराबर नहीं देखो ना मेरे बजुर्गो 124,000 नबी दुनिया ते आए सारे मासूम आए ना हादी आए तुसी अंदाजा करो भाई 124,000 नबी अल्लाह बराबर नहीं बना के भेजे तो नबियां नाल बाहवन वाले कदा बराबर है नबी सारे बराबर नहीं कुरान पढ़ के देखो अगर बराबर हो मैं ना तो मूसा को क्यों हुक्म थी भी आज खिजर कने लम से
सारे नबी बराबर नहीं, ते जिले नबी बराबर नहीं तो नबी अलबाहमान ले कदा बराबर है। तू तो इवें लड़ जाए भी शायद शिकायत कर दे नबी दे साहबी त्रा या चार नहीं, मैं को मेंबर दी कसम नबी दे 1,24,000 साहबी है, ठीक है। लेकिन हर बंदे दा किबला अपना मकाम है, अलहदा बात है भाई। कोई नबी के गवांड च रह के मकाम हासिल नहीं कर सके, कोई फारिस जुआ की ईमान दा दावा दर्जा गिन गए। सुन वाली गल सुनिया करो, मुसलमाना तो मैं बहुत तरक्की की थी ना, बहुत उम्मत हजरत ईसा दी बदली दे, लेकिन वो बदलन तो उन्होंने नबी का शान घटाया नहीं बल्कि वधाया है। थोड़े जे जहन बुलंद करे सो, उन्होंने नबी के मुतलिक कया कह भी खुदा का पुत्र है, कया कह खुदा है। सारे नबी की उम्मत बदली अपने नबी को आप डेया नाराजी गया हो, मैं जिम्मेदारी गुजारिश किया करता कि भला आप जे अगर नबी ऑपरेशन के बगैर नबी नहीं बन सकता। मुतबर किताबा च मुसलमान के नबी का ऑपरेशन था। मैं थल दे शरीफा दे मेहमान हाथ बदी खड़ा भाई, आदम तू ला ईशा तक कहता ऑपरेशन नहीं थे, आमना दलाल एडा गरीब आई भाई, ऑपरेशन के बगैर नबी का ही बन सकता। 40 साल के बाद ऑपरेशन थे ता नबी बने, कुछ सोच अपने नबी के मुतलिक क्या लिखा है क्या आखी। अलबत् आ दिन हाँ 40 साल तक नबी नहीं, नबी नाल गैबी ताकत रही है, जो नबी हाथी कहीं गलत पास नहीं बन दें, पेर ही नहीं बन दें, नबी को गलत लुगवियात इस्तेमाल नहीं कर दें, नबी नहीं ताकत अल्लाह नाल रखी है जो को गलत काम ना कर पावे। इतना जे बंदे तवज्जो च बैठे हो, उड़े आ दिन भी 40 साल तक गैबी ताकत रही है जो कहीं गलत पास नबी हाथ नहीं बन दें, उड़ू मेबरा आ दिन भाई हजरत अली का प्यो याद बिल्ला काफिर आई आपने कहा एक फैसले से खड़ो जाग बहावना बिलाल अली का नशा वैसी तवज्जो की थी, चाहे अपने एक फैसले से कायम रहा या गैबी ताकत से कायम रहा या हजरत अली दे प्यो ते फतवा ना ला। उदू आदा जो कहीं हराम वाले पास नबी का हाथ नहीं बन दें, नबी का दादा जल्द दुनिया तो बोलन लग गए कि अपने नौ पुत्रा को सदा सा भाई थोड़े चुकाने जो मेरे इस पोतरे की किफालत करे, तो सारा हाथ बन के आ गए किबला असत करने वास्ते तैयार हाँ, लेकिन पहले पोतरे तो पुछो देखो किफालत मंजूर कहीं दी करे। सरकार ने जल्द पोतरे को सदा मेरा लाल भाई जा रहा है, नौ चाचे सामने मौजूद ही नहीं, कहे को तू पसंद करे उनका दामन नप फतवे लाने वाला मुसलमान तू आ गैबी ताकत आई ते हुण जले तेरा नबी वध के ते अली दे प्यो दा दामन नपण लगाए उसे लो गैबी ताकत किरे गई है जो अली को नबी को आखो भाई हाथ रो के ता काफे रही इदा दामन क्यों पे ना पहने कम अज कम एक मकाम ते खड़ो बात उजी आवाज ना लाकड़ा भाई नबी मेराज ते गए ते नबी दे वालदैन जिहड़े नु जहन्नम भी चांद नबी आवाजा सुनिया ते पुछा इत जबरील आके जनाब दे मां ते प्यो है ओए अल्लाह दे नाते मैं को फैसला करके दस अल्लाह दे मैं ते को कैसी ऐसी परेशानी किसी ऐसी शक्का विच नहीं आंदा जरा इक अल्लाह दे वास्ते मेरी इबादत तो गाफिल रहे हो। जय नबी दे वालदैन काफिर हैं, देखो ना देहाती माहौल दा बंदे बैठे हो भाई ना कि सो अकल औरत दा ज़हन ही गवारा नहीं करदा पा के निजस बर्तन च दूध जई शाही चपावे, औरत दा ज़हन ही गवारा नहीं करदा भाई दूध मशहूर है भाई पाक है, पाक नहीं मशहूर है पाक है, ओ बर्तन च दूध नहीं रखदी भाई ये निजस है ते दूध पाक है, उन अलू औरत को घट औरत रालू घट समझे तुझे वास्ते सारा पसारा बनाया उन्हें पैसे जरफा च प्या रखदा जी उनकी इबादत तो गाफिल थे। एक जुमला सुरवैना जरा आज तक कान से न गया उसी अल्लाह की कस्बे तू तो नबी दे वालदैन दे मुतल्ले कर दें जो नबी दी जद हम जद कलमा नहीं पड़ा। इस दौर दे मुसलमाना नालू हाथ ते जानवर चंगे हैं जे लेबरा काबे ते चढ़ाई करके आए सारे बदे जाते हो जे कुरान पढ़ते हो आए ना सा हाथी घिंदा है हूँ इस लाइन के ख्याल आई भाई अब्दुल मुतलिब चूंकि मुतवली है काबा दा नबी दा दादा आके बाहर मेरी मिन्नत करे, लेकिन हजरत को जय बंदे आखे जो किबले आया बैठे काबे वाला कोठा ढाने की मिन्नत करो सरकार उच्ची आवाज ना लगो गा कह मैं मिन्नत तेरी ता करा जे कोठे वाले मालिक ही नालों कमजोर हो बेटा।
میں دی محنت کیوں کر جل اس کمینے سمجھائے جی نہیں آندا عبد المطلب اس ایک شام اپنے نوکر کو حکم دتے کہ جڑے مال ولے آندے نا شہر عبد المطلب دی جتنی بکریاں بھیڑا اٹھن سارے ولا کے نہ ایدے فوجی سارا مال ولا لے نوکر آ دسے سرکار تھوڑا مال ولا کے دس سرکار فرمایا نہ اچھا سویرے میں وے سر سویرے جلے نبی دا دادا ٹرائی دی کو لوگا دسا بھی نبی دا دادا تے آندے اس کمینے اپنی فوج چ اعلان کیتا کہ کوئی بندہ اٹھ کے عبد المطلب دی تعظیم نہ کرے کوئی بندہ اٹھی کہ کو اپنی کرسی نہ دے لیکن کتاب وچ ملدا ہے جڑے حضرت اندر قدم رکھے سب تو پہلے تعظیم واسطے اٹھائی ابراہیم تے کرسی اپنی دی نعرہ تکبیر حالانکہ کنے پوچھا گیا جو اعلان کیتا یہ تعظیم کیوں کیتی گئی یہ ادے میں جلے اعلان کیتا ہی میں ڈٹھا رہی لیکن جلے سامنے آئے میں ڈٹھا کائنات چی ہو جے آج تک جلال اللہ بندہ میں نظر تلے آ گئی نعرہ وارننگ دیتی میں مقدس مکان ڈھان آیا کعبے والا حضرت کو بڑی بے نیازی نال آخیا میں اپنا مال والا دے سکے کیوں تیرا کوٹھے نال کوئی واسطہ نہیں حضرت جواب وچ فرمائے کوٹھے دی سفارش کرتا میں تاں کراں جو کوٹھا میرا ہوے گا ہن فوج دے سامنے دی توہین ہو گئی جاگنا اور تاریخ وچ ملدا ہے جے حضرت اٹھن لگے نواز جبرے کمینے دی عادت آئی اے جائے بندے دی توہین کراونا چاہے اون دے ہتھ چھت پا کے اٹھدا آئی اور ان دے اک نوکر آئی او کو خاص اشارہ ہوندا جے دے ہتھ چھت پا کے قبلہ میں اٹھاں اپنے وجود غصہ پیدا کرتا ہے اپنی سونڈ آ کے اس بندے دے گل چپاونی کو زمین تو بلند چا کرنا وہ بندہ یقیناً ودھال دوائی کر کے برے آدھائی بچا انسلٹ ہوندی ہے اے جل حضرت عبد المطلب دے ہاتھ جات پا کے اٹھائے نوکر وان کے سفید ہاتھی دا زنجیر کھول لائے لیکن ابرا روایت کریں گے ہاتھی جلے قریب آئے تے میری چھنے اسے مقام تے جتے ہاتھی وجود چگے غصہ پیدا کردہ آئے میری چھائے جلے ہاتھی اتھے آئے تے میرے ہاتھی نے غصے دے بجائے اپنا سر جھکاونا شروع کر دیتا ہے بلکہ عبد المطلب دے نیڑے لگدا ہے میرا ہاتھی سر جھکیندا ہے اے آدھے جلے بالکل نیڑے آئے میں ڈٹھا ہے ہاتھی نے دوہے گوڑیاں زمین تے سٹیاں اور اپنا متھا عبد المطلب دے قدمہ چا رکھ کے سجدہ شروع کر دیتا یہ کمینہ آدھے میں تا سکتے چاہ گیا بہت ساری دیر دے بعد عبد المطلب اپنا ہاتھ ہاتھی دی گردن تے پھیرا ہے ہاتھی سر چاہے اور یاد ہے سوچن تے دیکھن والی گل ہے جے تے ہاتھی ٹردا گئے عبد المطلب والے پاسے کانڈ نسکی تھی یاد ہے میں وجود کمب دے وجود نال ہاتھ بن کے آکھے عبد المطلب میرا تے او ہاتھی ہے جے کوئی دی پرواہ نہیں کردا سرکار فرمان کمینا تو میں کو جاندا نہیں جو میں کون ہاں اے تا تو ہی کھاتی کے نہیں جتنے ہاتھی نال گنا ہے سارا دے زنجیر کٹ دے بلکہ سرکار فرمان ہاتھی تا آدمی نال مانوس ہے تو دنیا دی آدم خور جانور کٹھے کر کوئی جانور ایسا نہ ہو سی جڑا میرا سجدہ نہ کرے سی تے کو نہیں پتہ جو میری پہچان اس کے نور موجود ہے کون ہے دنیا تو دے میرے تو آ کے ظہور کرنا انہاں مسلماناں نال تو ابرے والا ہاتھی چنگا نہیں کہ مسلمان چنگے جو ہاتھی چنگا ہے عبد المطلب دا سجدہ کیتا ہے جو تو محمد دا دادا ہے جی او ہاتھی قبلہ بہتر ہے نہ مسلمان نہ لو ذکر دی قسمے تے سجاتا نہیں بس ختم کرا فضائل سیدہ مصائب نال پیار ہے 17 ربیع الاول دی رات پہلی رات مک گئی ہے تقریباً رات دے ترائے یا ساڑھے ترائے دے ٹائم آئی جو آمنہ دلال سرزمین مکہ تے آئے جہاں کلمہ پڑھ دے ہو فدہ نبی 17 ربیع الاول دی علل صبا یعنی ترائے ساڑھے ترائے دے ٹائم آئی جو سرزمین مکہ تے آئے اور تاریخ آتی ہے جلی رات تیرا نبی دنیا تے آئے ایک راہب شام دا مکہ چکے دے گھر مہمان آئے یہ سویرے ٹور کے آ کر ہے کعبے والے کوٹھے کنے اتھے مکہ دے بہت سارے چودھری بیٹھے ہیں
ابولاب ابو جہل ابو سفیان سارے باندے تھائیاں اسرائیل سامنے آ کے پوچھے بھائی تساں بندے جتنے بیٹھے ہو میں کوئی دس سکدے ہو تھوڑے شہر وچ رات ایک بچہ دنیا تے آئے جاندا پیو 6 مہینے تھی گئے دنیا تو پہلے ٹر گئے کون پیا جائے راہب اے شام دا وقت جل راہب گل کیتی تو اسلے ابولاب سرچ آئے کہ اپنے نوکر نو دے وانج دے کہ اپنے محلے تو پتہ کر کہ ساڈا بندہ 6 مہینے تھا دنیا تو پہلے ٹر گئے جناب عبداللہ آئی دے کہ وانج پتہ کروں دے گھر تا بچہ نہیں آیا اے نوکر دوڑ گئے لا دے بعد ول آئے اوہ کہ دور واقعی ٹھیک آ کرے بچہ عبداللہ دے گھر رچ آئے پچھلی رات ابولاب راہب دے پاس دیکھ کے دے تے ٹھیک آ کھے او بچہ ساڈا اے جلے ابولاب کہنا بچہ ساڈا اے راہب دے اگر تھوارا اے تے مبارک ہو جڑا بچہ رات ہی آئے او عام بچہ نہیں بلکہ پوری کائنات دا سلطان اے او بچہ اسے نہیں آکھیا بھائی نبی جڑا بچہ رات ہی آئے او پوری کائنات دا سلطان اے حالانکہ سارے بندے جان دے ہو جڑے کوجی قران نال واسطہ رکھے دے ہو ابو لہب بول نہیں نے جے کو خدا اپنی زبانی اپنے قران وچ پلوتا کڈا انشاءاللہ تیرے ہاتھ روٹ کو میں لیکن جے راہبا کہنو بچہ پوری کائنات دا سلطان ہے ابو لہب نے کروا دے بھجوان جڑا سب تو میرا وزن ہی اٹھ کھڑا ہے نا او کو کعبے دے سامنے آ کے ذبح کرو تے گوشت غریباں وچ تقسیم کرو اس اٹھ ذبح کرائے گوشت تقسیم تھی گئے ختم ہو گیا میرا فضائل اور تاریخ وچ ملدا ہے جلے لائن دنیا تو ٹرائے نا ابو لہب تے ملائکہ کہیں کہ عذاب جاری کیتا ہے جلے 17 ربیع الاول دی چڑھائے ملائکہ عذاب روک دیتا ہے اس پوچھے ملائکہ در دے کہ بچو 4 مہینہ قبر وچ لگاتار عذاب رات نہیں جاری ہے 24 گھنٹے جاری ہے اج رک کیوں گیا ہو ملک جواب وچ آدن یاد رکھ قیامت تک جدی 17 دری چڑھسی تیری عذاب تو چھٹی ہوسی جتا محمد دی آمد وچ اٹھ دے باقی تا اللہ تے کو بدلہ پہ دیندا ہے حالانکہ تو جان دا نہیں اس لے لیکن تائیں اودی آمد وچ اٹھ دے باقی تا اللہ تے کو بدلہ دے سی 17 دری جدی چڑھسی قیامت تا تیرے تے عذاب نہیں ہونا تے بھائیو ہر بندہ اندازہ کر سکدا ہے جڑا ابو لہب جیسے بندے اگر کچھ کیتا ہے تو اللہ بدلا دیتا ہے کسی واسطے تو حکم انہاں دی خوشی خوشی کرو انہاں دی غم وچ غم ہی کرو اگر ابو لہب کچھ کر گئے تے خدا ادھار نہیں رکھا تے چے جا جو حسین دے رومال دے ادھار رکھ چھڑی سی جڑا بندہ نبی دے نواس کو رومان آندا ہے یا نبی دے نواس تے خرچ کردا ہے اللہ کو بدلا نہ دے سی بس فضائل میرا مگ گیا تقریباً مجمع مکمل ہو گئے میں اپنے بھراواں نوں ٹائم دے ماں اللہ بانیاں نے مجلس دی زندگی دراز کرے جے مرحوم دی شال ثواب دی مجلس سے مولا کو کروٹ کروٹ جنت نصیب کرے روندے سے واسطے جو شریف ان تو جڑ گئے منت نہیں رومڑا بھی ترو میں ہر بندہ حسین کو نہیں رو سکدا ذکر دی قسم اے اکبر دے باب اے تو رومنا ایڈا اوکھا اے اوکھا اس واسطے جو ہنگ دے بدلے جنت اے ذکر دی قسم میں اکھی نال پڑھے رومن لگے جتھے ہی مردا ہے جدہ ہی مردا ہے جلے ہی مردا ہے جلے قبر بند تھیندی ہے نا نکیرین تو پہلے حسین اسے پوشاک نہ لاندا ہے جڑا ڈاوی دی دیگر بھینی تو من کے پا گیا جی میں لکھ دفعہ کا ہر مومن دی قبر وچ اسے پوشاک نال جڑی دیگر لے بھینی تو من کے پا گیا جی میں لکھ دفعہ کا ہر بندے دی قبر وچ جڑا حسین تو ہوندا ہے اسے لباس نہ لاندا ہے جڑا بھین تو من کے دیگر لے پا گیا ائی رومن دے سر تے ہاتھ رکھ کے فرماندن مرو ایک میں وہاں جائے کو تے بھائی دے گھوڑے تو لہندا نہیں میں وہاں جاں دی بھینی دے سرا تو تا چادر لوٹی دی نہ ہن دیکھیا جی ہترا بنو اللہ واسطے میں وہاں حسین نہ جائے کو تے بھائی دے گھوڑے تو لہندا نہیں دیکھا تو میں کو روندا رہے میں تے کو دسانا یا نہ تے کو قبر چ روون دے سان نہ تے کو معاشر چ روون دے کوشش کیتی کرو رننے کرو اس واسطے نہیں میں کڑا دا جو تو سرو سو بیا کو چنگا پڑ گئے نہیں میرا گھر رے ذکر دی قسم ہے کوشش کیتی کرو گناہاں دی تختی صاف ہوندی ہے بس میں مصائب شروع پیا کرداں سید مسافر غریب ہے اللہ راسی ہے پردیسی ہے
घर तो बहुत दूर है। ठीक एक दरवाजे की दखल बाप कर दे, घर वाले सैयद को देख के दर बंद करके आज तुर वही तेरे पनाह जोगी जा साले कने को। अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा समझदार मैं तेरे पनाह जोगी जा साले कने कोई नहीं। किबला मैं लख दफा किबला जरा वक्त बन वने रिवाज की गल ने बंदा उन्हा ही दरवाजा ते वंदा जिथे उम्मीद होंदी है। देखो ना मेरे नाल अगर कोई वक्त इथे बने यकीन करो मैं हफीज खान दे दरवाजे ते आस उम्मीद आले दरवाजे ते आंदा दीगर बुड्ढी होई है जाए बंदे को हाल ही समझ नहीं आई कल्ला नी दू निके पोतरे नाल है। हाय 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 दखल बाप कर दे लोग सैयद का चेहरा देख के दर खोल के बाद दर बंद करके दिन तुर वाइन तेको ना टिका सके। अल्लाह की कसम मजबूरी नाल आए शहर दे बाहर काजी दा घर शहर दे बाहर हुए जले काजी बाहर निकले ते सैयद को दिखता ते काजी दा रंग घबराया हो महसूस कीता सना कि तू पहले जो काजी बोले आ काजी दे गल च वहां पा के पुत्रां तो वखरा गिन गए औखे जुमले ते आ गया। काजी दर देख के फरमान काजी हुसैन जामे ने मैं ना टिकदा गरीब अदे सिर्फ बाल समा मनाया मैं लख दफा जेकर दे कसम कुदरतन मेरे कने जुमला शुरू हो गए तू तो पंजी पंजी मील तू आया बैठा है ये ऐसा मजमून है पत्थर पटवाने बखरा गिन गए पुत्रा तू काजी दे गल च वहां पा के आज काजी सिर्फ मैं बाल समा मनाया गरीब आदे हुसैन जामे ने जेले सम गए मैं टुर वैसा अगला जुमला आखा च पता नहीं पे आखा की वे खड्डा सा भर के फरमान जेले जाग पोवेन वा तेरी मर्जी है जिदे तबीयत आवे तो। वाह भाई वाह वाह भाई वाह जी मैं लख दफा सैयद आदा जेले जाग पोवेन वा तेरी मर्जी है जिदे तबीयत आवे मेरे पुत्रा नु तोड़ छोड़े इस कम दे हाथ नाल कुंडा लहाए मैं गुलदस्ता पे बने मजमून ढूंढ लगा गुलदस्ता है सैयद पुत्रा को कहना है नमाज के बाद निक्का वल वल प्यो दी दाड़ी ते हाथ ला के आदे बाबा वल न जुलो बाबा सदा ना आप नाई कई कई वेले निक्का प्यो दे गल च बाहा पा के आदे बाबा दरवाजे ते जो अमड़ी आखाई मैं कोई ते पोत्र मिलवावे बाबा ईद नेड़े नहीं आ गई सैयद आख्या मेरा लाल जब तक सरदार दा हुक्म नहीं आया सा नहीं बलना भाई वो औखे जाए समाए जे कर दी कसम जली यकीन थी गया जो दोहे सब गए बजरी शाय मैं पढ़ी है मुकम्मल तैयारी की थी कि मैं टुरन लगे को आराजो जिगर ते चला सन कि मैं चराग ते बलदाई बलदा या चराग हाथ ते चाया काफी देर दो जानू कालीन ते बहा के पुत्रा नाल चराग दे सामने ते पुत्रा ना मुंह दिखा जी मैं लख बहुत सारे देर अभी खान बहुत सारे देर तू बानी है मजलिस है तेरी मजलिस मंदूर है जहरा दिया दी आया दी है मजलिस है जी मैं लख दफा का बहुत सारी देर चराग दे चानने ते पुत्रा ना मुंह दिखा जी मैं लख दफा अल्लाह जाने ये जाए हालात है क्यों क्यों को पता है जरा छोड़ के प्यास होता है छोटी औलाद आले बैठे हो बहुत सारी देर जिमें निबादी तशद ते बांधा है तशद ते बाह के चराग चा के दुआ पुत्रा ना मुंह दिखा बस चराग रखा तू कंब दवाया हाथ लंबा करके दो सुतोना दे सर तली दिता जिले सर बलान था इन मथे चौंकी जो को जाकर अल्लाह दे हवाले हो मेरे बचड़े मैं टुरया वे ना अल्लाह जाने मेरे बाल तोरल की में लिपसी बस भाई वो सुत्ता छोड़ के पे उतर गए मेरे ते सवाल करो आखिर कल्ला जो छोड़ दिया सवेरे वाला आया उसी अल्लाह दी कसम कोई एडी मजबूरी बनी दी चाहे मुस्लिम नहीं वल्ला लादे लादे दे बाद निक्का वड्डे तो पुछदा अल्लाह जाने बाबा क्यों नहीं वल्ला किबला दोपहरा तक तड़ोए फिरा चुप रहे दोपहरा दे बाद रुकैया दा निक्का पोतरी घर दे एक एक बंदे दा दामन नप के वदा पुछ जाए साडा बाबा कहन गए मैं आके एक एक लफ्ज पहाड़े घर वाले तसलियां दे के आके ना शहजादे ओ थोड़ा बाबा होने वाला सी अल्लाह दी कसम दिन मुक गए मुस्लिम नहीं वल्ला रात
पे गई है मुस्लिम नहीं वल्ला, तू जदी चाह गए चले दी ढला है ना मुस्लिम नहीं वल्ला। ये घर का मालिक काजी घर आए, घर दे पूरे बंदा नु वखरे हुजरे च इकट्ठा कीता, अमाम लहा के गल चपाया, काजी हाथ बन के दे तो को वखरा इस वास्ते घिन आया, मुस्लिम दे पोतर सारे घर च हैं ते मुस्लिम मारा गए। हाय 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 मिन्नत लवाए बाला को नसाई जो तुसा यतीम थी गया। मैं कोशिश करे संजो मां को जींदे बिलावा, तारी कादी सारे बंदे जान दे औरतां दे दिल बड़े नाजुक होने, बहुत देर तक कादी दी औरत रुनी है तबीयत से कंट्रोल करके उठे आई है जिसे अब्बास से भने जे बैठे आ, तारी कादी जिले प्यार की दस ना निके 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 हाथ बन के पूछा है माई अल्लाह दे नाते दसा साडे बाबे दो तखाए ਤੇ ਤਾਂ ਨਲੀ ਮੇ ਪਿਆਰ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਿਵੇਂ ਯਤੀਮਾਂ ਨਾਲ ਕਰੀਦਾ ਹੈ। ਇਹ ਅੱਜ ਨਹੀਂ ਇਸ਼ਾਰਾ ਤੇ ਉਹ ਤੁਹਾਡਾ ਬਾਬਾ ਤਬਲੀਗ ਵਦਾ ਕਰੇਗਾ। लेकिन किबला लहजे दे बाद जिले दस्ता फौज दरवाजे ते पहुंचाए ना, कादी पुत्र दी मिन्नत की थी भाई दरवाजे कनु मदीने दर हाला, भाई वो शाम दा टाइम आई, अल्लाह दी कसम कादी दे घरों निकलेन बड़ा दे छोड़ जा फासला ताए थे, मैं वल के दिठाए निका नजर नहीं आया, ना ही कदमा ते वड्डा वल्ला दिठाए निका जिकी जा ते बैठे वड्डे आके सर ते हाथ रखे, वीर बहे क्यों गए हैं मेरा दे हाथ ते बहुत सारे कहदे तू टुर वन जा पहुंच वने अमड़ी को मडे सलाम देवे, मैं कुरन दे काबिल ना, मेरी तलियां जख्मी हो गई हैं, बस भाई वो वड्डे उठाई हां नाल चलाए। ईद दी रात मुसलमान दी बहुत बड़ी ईद है, कूफा दे बाहर वो जुल्फा रेत ते खुल गईयां जड़ियां कदे अब्बास दी भेण दी झोली च खुल दियां। मैं बहुत जल्दी पे करदा जो मकसद ते पहुंचा, मुसलमान गुलेंदे आ इनके बला, अल्लाह दी कसम फजर लिया लभा ने, मैं सैयदा मैं सात रिवायतां कदे नहीं पढ़ियां, इन उठा के जो को जाके हाथ वधाओ तो को अजरे रिसाला तलियां रस्सियां ले बनियां, अल्लाह दी कसम हाथ च रस्सियां पवाईयां ने, तारीख आ दिया जले कूफे के ना लोगा ने निके निके बाल पीवा दिया उंगलियां नाल ते ओ बाजार दो लई वैने, कई कई वेले निक्का पुत्र रोकाया दा घेरा दे पास ले के आके पिछली याद ही बाबा बाजार खिन गया है, जदे वल्लिया से भेणी दरवाजे ते इंतजार च खड़ियां, पर फितरती गल है बच्चे को बच्चे नाल प्यार होंदा है, तारीख आ दिया बच्चे पीवा दिया उंगलियां छोड़ देवे ना, सैदा दे आंसू आपासू आके पूछे ना जो क्यों कैदी थे वदे हो, एक औरत रिवायत कर दी है मेरे पुत्र दे नाम इब्राहिम है, मैं सामने बुला के कभी बैठी कर दी हां जब गली ते शोर आए जो बाल कैदी थे आंदे, औरत आ दिया मेरा पुत्र गली देर दौड़ा है दरवाजे तक, मैं पुत्र को त्राए सदा मारियां बचरा इब्राहिम, मैं कोई ना अलमा दी कसम है औरत को पुत्र जवाब नहीं देता, लेकिन निका पोतर रुकैया दी मां दी साडे वास्ते इतना लुकदा वादा आई, सैया दी त्राई दफा गली तो आवाज आई जी अम्मा अम्मा कि नहीं तो तुम ना को सदा मरे दे आई जदा मैं वतन ते वफदा, अम्मा आज मैं कैदी हो गया मुस्लिम दे पोतर आदि मुस्लिम दे पोतर लेकिन देर न करें किबला जल दुआई फिरावा को नाल लाया सन दरवाजे दा मोड़ वलिए ढा मार के धी दे पास दे क्या दी उजड़ गई रुकैया दे पोतरे शरबत गेना, भाई ओ जे दुआ फिरावा को पक लगे ना कोई साडे मामे दे मनन वालीए मिट्टी ते बा के रस्सियां वाले हाथ बार के दे शरबत न पिला, बस लगदा ही ते किथाई साडे पियो कोई तला दे जो बाल कैदी थी गए ने, अल्लाह दी कसम पियो दा ना आया और दा मथा जमीन ते आ लगे आदि आमदर खैर दी ने बाबा तक लोका मारा दिया ने, छोटे दे वहीं आवन लग गए हायो मेरा मुसाफिर बाबा, मैं हूं डेदा तू कितना बैठा सुन जाए और आदि शरबत गहना या शरबत ने पीती, लहदे दे बाद गली तो आवाज आई भाई शादा दे वापस कर औरत आदि हक मेरा बनदा आई मैं उठावा, लेकिन निका मिट्टी तू उठे रस्सी वाले हाथ बन के दे भाई सा को वन्नन दे देर से ये जुलम करे से सारे छोड़ा मना ला मारा दे औरत आदि जी गुरबत चुठे सदे खबे मेरे दामन को छिकी आई, मैं डिठे मेरी निकिया निकिया धीन
दुपट्टे नहा के सदले बदी खड़िया हौल ले आ दिया नम्मा जी इजाजत दे में तो दरवाजे ता गरीब दिया भेणी बढ़ के नाल लगी आ जिनु आज न दिया सकिया भेणी होवे ना जेरी परदेदार होवे ना फिरावा नाल दरवाजे वाह भाई वाह वाह भाई वाह फिरावा दे ना जी मैं लख दफा का अल्लाह जाने ने को गुरबत कहे दसी आई सैदा ने निकरे के हाथ बन के आ जेरी इजाजत दे हां इना दी यतीमी तो मैं कुर्बान जावा बस किबला उठे आए जिसे आवर दे लायक रन खत्म हो गई है मेरी मजलिस सारे मजमून तो सजाड़ दे ओए मौजज़ा है दरबार चाहे किस मशकूर दे हवाले कीते अल्लाह भला करे मशकूर दा कड़ियां कड़ियां स्टोर बनो लेकिन एक बार सारा मजमा को आबाद दी भेंट तरी अपनी किस्मत उठे आए जिसे आवर दे लायक रन ये कमीना रात दे कैवे ले आए बेबाक माली माले सिपताएं च लिख दे बेशुमार माले सिपताएं लिख दे जिले चराग चा के अंदर दाखिल था ना सईदा समझाए भी घर दा मालिक होना है सन्नल प्यार करे सी दोएं भेरा उठी खड़े लेकिन जिले करीब आए अब्बास ते बड़े बने जे चराग दे चानने ते समझाए जो प्यार नहीं करदा सैयद पहला काम कीता अपने भेरा को कांड दा उहला दित्ता इंदा जेड़ा हाथी उठियो मेरे ते आवे मेरा भेरा बच बनने बस यो को ज्यादा यतीम समझ के प्यार दे हाथ रखे ये हाथ रख के ते वत सम गए रुपया दे पोतर सारी रात खड़े रहे फजर लिया खजाओ बाबा मिलावा मुसलमान वो कंधी दरिया से घिना है सैयदा दिन सब दो दो रकात नमाज पढ़न दे अल्लाह की कसम एडी औखी नमाज पढ़िए सैयदा बहु औखिया नमाज पढ़िया लेकिन जिवें औखी पढ़िए मुस्लिम दे पुत्रा कंधी दरिया से तयम्मुम करके मैदान च लुआई फिरावा तकबीरा तुल हराम आखिए अल्लाह मलाइका नु आखा उसी मेरी तस्बीह छोड़ दो मेरे नमाज ही देखो केडी औखी नमाज पाए पढ़ दे नमाज दे बाद जालिमा के चोले लहाओ निके वडे को आखे वीर पहले मैं लहा दोहा भेरावा दे चोले थे लथिन इया राती मेरे आका को मंदले सौक चाहिए मक्तार उस पे कर दा ई परिवार सैयद हर परदेदार को हुक्म दे तेज रुकैया दे खैमा च बनो ते तारीख आ दिए जले त्रैठ बीबी इकट्ठी थी के आई ना अब्बास दी भेण वड्डी सैण कने हाथ बन के पूछे सैण नौकर तो सरदारा दे घर च वैंदे ते सरदार ई दल दीवार नौकरा दे घर तां दे जिना दा कोई कवि या थी बनने ता बामे मैं उजड़ ता ना गई मेरा जो वारिस ही परदेस है पोतरी परदेस है हाय हाय लेकिन सैण तसलियां देख जी मैं लख दफा का बामे मैं उजड़ ता ना गई सैण तसलियां देख के वाल आईए लेकिन जी मैं लख दफा का बामे मैं उजड़ ता ना गई किबला मैं लख दफा का किबला जले सारिया कटिया थी क्या यान पीर साहब ढोल जो पे अब्बास दी भेंट को आज ये सैन नौकर तो सरदार दे घर च वैदन हर ईद मुबारक आखा ते सरदार तां दिन जे कोई नौकर दा कदिया थी बनने ता आज तो सारिया टूर आई आओ भावे मैं उजड़ ता ना गई तसलियां दे के जहरा दी थी जो वल गई है ना लेकिन तारीख दी धीया मुस्लिम दी अम्मा को वल वल आखेरा अम्मा आज जरा ईद मुबारक आखन गई अम्मा में सन अली में प्यार की ते जिमे यतीम नाल करी दर असा टुर दिया से आदा वाला वो मेरे मुसाफिर भेरा दिया दिया तारीख आ दिया जड़िया पिछले दो रात आईयां दिया मुस्लिम दिया सुतियां नहीं त्री जी रात मां वे ते निवास दे बाहर टुर दिया वदियां मेरी छेड़ा जी त्री जी रात सम दिया ना वन्नो थोड़ा मामा जो जमाने दा इमाम है वन्नो तो आपको भेरावा दी खबर मंगा दे सी बस भाई वो टुर पयान मुस्लिम दिया दिया जहनी चाहिए जो मामा मुसल्ले ते बैठा हो सी तस्वीर बैठा पढ़दा हो सी लेकिन किबला जले खैमे जे नेड़े आईयां बच्चियां रेठे या जी मनजारे सरकार तू अपना खैमा ही छुट्टा होए दोई हाथ कमर ते रखियो इन पग गल लेचे तै पासे दी दे एक एक आखे चार चार सीढ़ियां निक्की भेण वड्डी दूर इठे वड्डी निक्की दूर इठे अल्लाह दी कसम खड़िया नहीं वा दौड़ क्यों थिया आईयां जिते मामा आबास खड़ा है निक्के निक्के हाथ बन के जिन मामा जुल पता कर ला जाने सारा सरदार क्यों बदा रोंदा है शरीफा वत गादी में आए जिमे पानी छिक दो आंदा है कदमा ते हाथ रख के आंदा है कल्ला जो वदा रोंदा है मां याद आई या नाना याद आए जदीद बिछोड़ा याद आए सैयदी में भिरा को हान आली चलाए अब्बास दिदाड़ी चमके फरमाने अब्बास याद कोई शै नहीं
روندہ اس واسطے جو سن چھوڑتا ہے تے ظلم وڈا ہے اللہ دی قسم جی میں دوے بھینی کھڑیاں نکی وڈی دا دامن اپ کیا دی چپ کیوں کھڑی ہے گل تے ساڈے بھراواں دی پئی تھی دی باسی میں دوے ودیاں ہاتھ بن کے جن ماما کہندا کہ سن چھوٹا ہے تے ظلم وڈا ہے سیدا دا آمدن خیر دی اونے بھرا اللہ دے مہمان نے نکی قدم تے ہاتھ رکھ گیا دی ماما جی جینن تے ایک واری دکھا تریجا مہینہ ہے نکھڑے ودے میں کو ممبر دی قصبے ماما انگلیاں کھڑیاں کیتیاں بھیڑی دٹھے بھراواں دے چولے لتھے ہوئے ظالم دے ہاتھ تے تلوار نکا وڈے دوڑے دائے وڈا نکے دوڑے دائے تھلا لے او تجربے دی گل نے خدا نہ کرے بھرا تے موت آوے بھیڑ کہلے کہیں پاوے نال آویں دی کہلے کہیں نال آویں دی جی میں لکھ دفعہ کھڑے دا موت پئی آندی ہوئے پیو تھوڑے ماں کوٹا چوڑا ہوئے ماں قرآن چاہ کے مسجد وچ گئی کھڑی ہوئے لیکن بھیڑ کہلے کہیں پاوے نال آویں دی کہلے کہیں پاوے نال آویں دی اس علاقے والے اولا نہ کرے بھیا نوٹن پئے ونے بھیڑ دوڑ جی میں لکھ دفعہ کھا کے بلا میں قبلہ مینوں کوئی ابحال نہیں مینوں کوئی ابحال نہیں قبلہ کندھی تے بھرا ہے بھراواں دا سن چھوٹا ہے ایک پانچ سال دا ہے ایک سات سال دا ہے دیکھن والیاں بھیڑیں تجربے دی گل پیا کردا نفسیات دی گل پیا کردا خدا نہ کرے کہے تے موت پئی آدی ہوئے تے او امام کوٹ وچ گیا کھڑا ہوئے ماں مسجد وچ گئی کھڑی ہوئے بھیڑ کہے لے سرا دی واوے سی کہے لے پوا دی واوے سی اللہ نہ کرے دل بھرا دی اک نٹی جڑ لگ ولے بھیڑ دوڑ کے منہ تے چک دی آدی تے تو ہی شوق لنے لے تے میری عیدا کون کے ناسی میں ادا تجربے دی گل ہے بھائی او جلے بھراوا گڑی ٹھان جے تے تلوار نہ چلی دے دی ہراوے نا اللہ دی قسم اے جلے چولے لتھے دتے نے ظالم دے ہاتھ تے تلوار دتی رے ماں میں دے گو ہاتھ مار کے اجر ماں ماں ہاتھ تے رکھیا دا ماں نو چھڈن وے نیا تو بٹے لتھے نے سارا کر کے اجا جا نا ماں دے پتر نو مل رہی تا بھاجا میری سین دیاں دے پیچھے دوڑ دی آئی تے آ دی آئی کلے آن یا بابا نال آیا نے بچی اماں میں کنے کے نائن پتھر دا دل لئی تے قابو کرواوے دلے ماں میں کنے کے نائن اماں جے ملنا ہی تمام دی اگلی چھڑے میں کو علم دی قسم ہے دل لاہور علی دی کھے تا وڈا گردن جھکائی کھڑا نکا بھرا دے پاسے کانڈ کیتی کھڑا منبر دی قسم ہے جے تائی وڈے تے تلوار چلدی رہی ہے عباس دی بھیڑ رونی نہیں وہاں بتا کیا دی رہی ہے بسم اللہ میرا صابر بچڑا بسم اللہ میرا نمازی بچڑا بسم اللہ میرا مسافر بچڑا ازاداروں جلے وڈے دا سر کلم ہو گیا ہے ایک کمینہ دے میں ناش ریا دیا والے کر کے والا میں کو نکا نظر نہیں آیا ظالمہ دے چور دا ہے آدھی ٹرم ایک جھاڑی نال پھر آدھا سر چائی بیٹھا ہے کہلے سجر اگزارا چم کیا دے امنی دا بوزہی کہلے کبا چم کیا دے بھیڑی دا بوزہی ذکر دی قسمے کمینے آکا نہیں تے زیادہ آپ گردن چھ جھکائیے ہن وڈا تجربہ میری ماما تے بھیڑا گوئے پانچ سال دے بچے تے موت آوے تا ماں دی جھولی ہونی ہے اللہ دی قسمے جلے روح نکلن لگے نہ ماں دیکھ سکدی ہے نہ چھونی چپرے کر سکدی ہے جلے قبلہ نکے تے تلوار اٹھی ہے جی میں لکھ دفعہ کہے تا ماں قبلہ دے کھڑا لی آئی دعا منگی کرو تجربے دی گل دے تا قبلہ جنہ دے مدہ بیچ ماتم چاہے گے ماتم چاہے گے سینے تے ہاتھ مارو خدا دی قسم تجربے دی گل ہے جے بچے دا روح نکلن پوئے ماں نہ جھولی تو پرے کر سکدی ہے نہ پوتر دے پاسے دیکھ سکدی ہے قبلہ جے نے صبر وچ کھئی آئی جے تلوار پوتر تے اٹھی نکی پوتر دی گردن جھکی نکی غازی دی بھیڑ دی ڈھا نکلی ہے ہکل مار کے اگیا عباس اور دا میری جھولی ہویا